أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. सूरत नूर मदनी सूरत थे। तरतीब दे सूरतों के 24 नंबर दे और नज़ूल के 102 पस द सूरत हशर ना नाजिल शुवे दे। सूरत दोई शेरे अवलई से 46 आयात कोरिदा द्वेमई सा 46 नवाले आखिर अकोरिदा। सूरत के दमाशरे द ततहीर द पारा सलोर अहकामात जिक्र कई। यो बदकार द सजावर कई। द्वेम बदकारी द हराम दा और द्रेम हद कज़ब और सलोरम अहकाम लआन। और ब्याजर द्रे किस्म खल्क़ता मुनाफिकीन नाकिलीन और साकितीन। सूरतुन अंज़लनाहा अल्लाह वही दायो लुई सूरत ते अंज़लनाहु नाजिल कर दे मंग दे लरा और परज़नाहा और ज़ोज़ बयान करी दी मंगा पदे के हुक्मुना और अंज़लना पिया आयातिन बय्यिनात और आले गली दी मंगा पदे के हुक्मुना खारा खारा लअल्लकुम तज़क्करून दे दपारा चिता सुयाद के हुक्मुना दा अल्लाह। अज़्ज़ानियतु वज़्ज़ानी बदकार ख़ज़ा बदकार सड़े को बदकारी दे साबित शुआ फजलिदु वाहि कुल्ल वाहिदिन मिनहुमा अरियुद दैना मियत जल्दतिन सुलदुरी अला ताख़ुज़कुम बिहिमा औरादिन शिता सुलरा पदे द्वाड़ बांधे राबतुन तरस फी दीनिल्लाह बजारी कुलू द हुक्म दा अल्लाह के इन कुंतुम तुमिनून बिल्लाह कचरी ऐता से ईमान रावड़ुन की पाल्ला अब ईमान रावड़ुन की परज़दा आखिरत वलियशहद अज़ाबहुमा और हाजिर दिशी सजावर कोलुद दे द्वाड़ुता ताइफ़तुम मिनल मुअमिनीन यो डलद मोमिनानो अज़्ज़ानी ला यनकिहु इल्ला ज़ानियतन अज़्ज़ानी बदकार सड़े ला यनकिहु बदकारी न कई इल्ला ज़ानियतन मगर बदकार सरा बदकार जनाना औ मुशरिकतन या मुशरिक सरा वज़्ज़ानियतु औ बदकार जनाना ला यनकिहुहा बदकारी न कई इल्ला ज़ान मगर बदकार सड़ी सरा औ मुशरिकुन या मुशरिक सरा। नूरगाने तर्जुमे गढ़ दर्ज की बिया अज़्ज़ानी ला यनकिहु इल्ला ज़ानियतन औ मुशरिकतन मानस अज़्ज़ानी बदकारा ला यनकिहु इल्ला ज़ानिया बदकारा सड़े रग़बत न कई पने का के इल्ला ज़ानियतन मगर बदकार सरा या मुशरिक सरा और बदकार अखज़ जिदा अवाम रग़बत न कई दने का मगर बदकार सड़ी सरा या मुशरिक सरा वहुर्रिम ज़ालिका अलल मुअमिनीन और आराम करे शुवे दे दा फेल द मोमिनानु बांधे दा अमल दे ज़िना प मोमिनानु वल्लज़ीना वाकसान यरमूनल मुहसनाति चाहई बदनामी लगई पाक दामनो बांधे सुम्मा लम यातू ब्यारात लनकई ब्यारबात शुहदा बसलोर गवाहानो
वजलिदूहुम वहाई लरा समानीना जल्दा अत्या दूरे वला तकबल लहुम शहादतन अबदा मकबल व शहादत दे तो मत लगा उनकी इस वक्त इस कला व उलाइका हुमल फासिकून और दासिकस दा पूरना फरमान दे अल्लाह दो हुक्म इल्लल्लज़ीना उस इस्तिस्ना ज़िक्र कई और मगर कसान जी तौबे व यस्तला मिन बाद ज़ालिका बज़द देना व अस्लहु क़लम अलहम टिक यकीनन अल्लाह दे गफूर रहीम बखन कौन के मेहरबान वल्लज़ीना वा कसान यरमूना चाहे तो मत लगई अज़वाजहुम बखुल बिबियानो वलम यकुल्लहुम शुहदाओ अब नबी अगई सरा सो गवा इल्ला अनफुसहुम सेवाद नफ्सुना सिर्फ बलजाने गवा दे नोर सुकना फशहादत अहदिम न गवाही कवल यौद दैना फशहादत अहदिम माना गवाही कसम बकई यौद दैना अरबा शहादातिन बिल्लाह सलोर कसमुना पनुंदा अल्लाह इन्नहु लमिन सादिकीन यकीनन दे चिसवई दे पदे खबर की रिश्तीने दे वल खामिसतो काजिब तब पिंजम जल बांधे वही त कसमों का अन्न लानत अल्लाह चलानत अल्लाह दिवी अलैहि पदे सड़ी इन कान मिनल काजिबीन कीद दे दरोजनुना वयद्रउ अनल अज़ाब उस अड़ई बदा खज़द जान न सजा अंत शद अरबा शहादात दावम शहादत के सलोर कसमुनो पनुंदा अल्लाह दाव कसमुनो की सलोर इन्नहु चिदा खावन ज़मान मिनल काज़िबीन खाम खाद दरोजन न दे दावो चिदा खावन में सवीदा दरो वही वल खामिसा औ पिंजम कसम के बखज़ अदा वही अन्न गज़ब अल्लाह अलैहा अल्लाह गज़ब दी बदे इन कान मिन सादिकीन क चरीवी दा खावंद दे रिश्तनुना दावोई पिंजम कसम के काजी मखिता च बमाद अल्लाह गज़ब हुई के जमा दा खावन रिश्तिया वही वलौला फज़लुल्लाहि अलैकुम दा मसला दिलान वा वलौला फज़लुल्लाहि औ कनमे फज़ल अल्लाह अलैकुम बतासो व रहमतहु व रहमत अल्लाह नतासो व मुब्तलाशी व बदकारों के और यकीनन अल्लाह दे तौबा कबल उनके हकीम हिकमत वाला ज़ात दे मेहरबान ज़ात दे हकीम इन्नल्लज़ीना यकीनना कसान जाऊ मिल चरात ले उकड़ल पबदनामे हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ओज़बतुन दायव डलदा मिनकुम स्तासुना ज़ाहिर के दर सरजान बलगरे खड़े ला तहसबू शर्रन लकुम गुमान मकवई चिदा बदनामा दागिनी बद्दता सुदपारा दा के बद पे इत्तिबार ना बल हुआ खैरुल लकुम ने के खुस्तासु खैर ख्वाइदा दास्तासु गरवाले दे लेकुल इम्रिइन पारदार यौ सड़ी मिनहुम ददे कसानुला मक्तसब मिनल इस्म जज़ाद आगा अमल्ला चिदई कसदन करे वल्लज़ी औ आगा बदबख्ता इब्न सलूल तवल्ला किब्रहु जे पुरता करे दे दालुई बोझ मिनहुम ददे बदबख्तुना नलहु दलरा अज़ाबुन अज़ाब दे अजीम लोए दला डबल सजादा लौला इस समिअतमुहु वलना ज़जर बरी के सौंदा लौला लौला वलना इस समिअतमुहु कल चवारे तासुदा खबरे ज़न्नल मुअमिनूना वल मुअमिनातु बिअनफुसिहिम खैरा ओले गुमान नको मोमिनानो सड़ो और मोमिनो जनानो बिअनफुसिहिम पखपलो हम जिन्स बांधे खैरा दपाक दामनाए दपाक वाली गुमान मम बकड़ो वकालू अवल दैनवी हाजा इफ्कुम मुबीन दाखु दरुग दिखकारा लौला जाऊ अलैहि बिअरबअति शुहदा ओले दैरात लनकोल पदे खबरा तसलोरो गवाहानु सरा फ़इज़ लम यातू बिशुहदा नुकरात ललेओ नुकल पसलोर गवाहानु सरा फ़उलाइका नुदग़बत बख्ता गिंदल्लाह शरीयत दा अल्लाह के उमल काज़िबून दरोजन दी
वलौला फज़लुल्लाह औ कनवे फज़ल अल्लाह ए मुसलमानानो पता सो व रहमतु और रहमत अल्लाह बत कबले दूध तो भी दुनिया व आखिरत की लमसकुम खामखार सेदले बहुता सुता पीमा पागा तो मत लगो लुकी अफस तुम चिता सुबह शुरू कड़ो पावे की अज़ाबुन अज़ीम अज़ाब लुए इज़ा तलक़ौनहु बिअल्सिनतिकुम औ कल चगोरा जजर परी के दो कल चिना कलकोला तासुदा खबरा बिअल्सिनतिकुम बखल जब बांधे प्लान की वेली दी प्लान की वेली दी यो बल नमर आगस्ता वतकुलूना अवेल तासो बिअफ़वाहिकुम फख्फल खलो मा आगा खबरा लैस लकुम जिनु तासुलरा बी बागी इल्मुन सदलील अतासबुना वता सहुदा गुमान को हय्यना चिदागिने मामूली खबर अदा वहुवा इंदल्लाहि अज़ीम अदा कानून दा अल्लाह गडीर लिया खबरवा वलौला इस कुलतुम इस समिअतुमूहु मा यकूनु लना अन नतकल्लम बिहाज़ा वलौला वलना इस समय तुम कल चितासु दातो मत वावरेदो कुल तुम नतासु बदासु वेल्यू कना मा यकूनु लना मुनासिब नदी मंगलरा यौदा या कुल तुम रामख की कही लौला पसे कही वलौला कुल तुम वलिता सुनवे इस समय तुम कल चितासु दातो मत वावरेदो तासु बदासु वेल्यू मा यकूनु लना मुनासिब नदी मंगलरा अन्ना तकल्लम बिहाज़ा चिमंग पदे बाने खबर खलकू खलो खजो सुबहानका हाज़ा बुहतानुन अज़ीम पाक वालिदे तालरा अल्लाह दाखो तो मत डिर लोए तासु बदास वेलियो पाक स्ता जाते खुदा खुम तो मत्ते या पाक ये तो द शरीक ना नदारंग दा हजरत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हुम पाक अदाद तो मतना दाव जमन को मोर्चा बदनाम अला बोलेला याइज़ुकुम अल्लाह वाज मनकई वाज माना मनाकुल बदायना नसीहत के अल्लाह तासुता अल्लाह तऊदु अल्लाह तऊदु चुगर राव नगर जई लिमिस्ती पहचान दे खबर था अबदा चरियुम इन कुंतुम मोमिनीन कतास मोमिनान यही वयुबय्यिनुल्लाहु वज़ाहत के अल्लाह तासुता दखबल अहकामो अव अल्लाह अलीमुन क़ुव्वत हकीम हिकमत वाला बादशाह दे इन्नल लज़ीना यकीनना कसान युहिब्बूना जगई ख़ुख़ई अंतशियल फाहिशा शुखर की बेहयाई फिल्लज़ीना कसानों के आमनो च मोमिनान दी लाउम दैदर ग़ज़ाबुन अज़ाब दे अलीम दर्दनाक फिद दुनिया वल आखिरा ब दुनिया व आखिरत की वल्लाहु यअलमु अल्लाह फ़ुअदे व अंतुम ला तअलमून तासन बोए गए वलौला फज़लुल्लाहि कचरने फज़ल अल्लाह अलैकुम बतासो व रहमतहु व रहमत अल्लाह नतासल बेजर गज़ाब दर कड़ो व अन्नल्लाह यकीनन अल्लाह रऊफ़ुन नरमी कौन करे रहीम और मेहरबान दे नरमी दर सरम कई मेहरबान ज़ात दे या अय्युहल्लज़ीना आमनू और ईमान खावंदानो ला तत्तबिउ खुतवाति शैतान ताबेदारी में कवैद कदम द शैतान वमन यत्तबि खुतवाति शैतान और चाचे ताबेदारी उकला द कदम द शैतान कदम तरीका फइन्नहु यकीनन दा शैतान यअमुरु बिल फहशा देखो रे खुद न कई दबे आया वल मुनकर व नारवा वलौला फज़लुल्लाहि कने फज़लल्लाहु अलैकुम बतासो व रहमतु व रहमत अल्लाह मा ज़का मिनकुम मिन अहदिन अबदा नु पाक बनो बात शबे बतासो की पाक यौकस इस कला वलाकिन अल्लाह युज़क्की लेकिन अल्लाह पाक साथी मैं यशाउ चले चपाशी वल्लाहु अल्लाह समीउन और ईदन के अलीम और पारस बोले हर सावरी पारस बोले
ولا یاتل اولو الفضل او کو تایید نه کوي خاوندان د احسان منکم استاسنا وسا او آسوک چووی خاوندان د پراختیا مانا مال والدی ایو اتو چورکی دسنا ایو اتو اولی القربا دور کولو دمالنا او چاہتا چاہ خاوند خپل ولائی دے او مسکین دا اول مہاجرین چاہتا چاہی اجرت کردے دا اللہ دا دین دا پارا پی سبیل اللہ ولیاقو مافی دیور تروگی ولیصفحو او مختوارائی اے درگزرو کئی الا یحبونا آیاتا سخا خورینا ایابر اللہ لکم دا چلا پاکی تاسد پارا ایابر اللہ اللہ تحبونا آیاتا سنخا خوری ایابر اللہ لکم چلا استاسو گناہونا معاف کی واللہ اللہ غفور رحیم بخنک ان کے او مہربان دے ان الذین یقیننا کسان یرمون المحصنات چھ بدنامی لگئی بپاک دامنو الغافلات اوا جہاں پاک زڑنو والدی نا خبر دا بدکارونا سوک دی المؤمنات د ایمان د وجنا عدد خبرنا نا خبر دی لوگنو ندا سغالب پلانت چوینی بدنیا و آخرت کی ولوما دیلر عذاب دی عظیم لوی کلبی یوما فاغرست شد علیہم گواہی بکی بدئی السنتم جبد دی و ایدیهم اولاسن ردئی و ارجلهم اوخبید دی بما کانو یعملون بسبب داواچ دیکم اعمال کئی یوم ایدن پدا غرز باندی وفیهم اللہ پورا بور کی اللہ دیتا دینهم بدلد دی پہ انصاف الحق معنی انصاف وَيَعْلَمُونَ دَيْوَ بُوَشِي أَنَّ اللَّهُ هُوَ الْحَقُّ الْمُبِينَ چیقیناً اللہ حق کر کون کے دے الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات گندہ خزے گندہ سڑو دپارئی او گندہ سڑی گندہ خزو دپارئی والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات پاک خزی پاک سڑو دپارئی او پاک سڑی دپاک خزو دپارئی اولائکا داد نبی علیہ السلام ملگری او داغ بی بی مبرعونا دی گر پاک دی مما داغ خبرنا یقولون جدا خلق ورپسی ہوئی لهم دی لراما برتن باششتے ورزکن کریم و رزق عزت مندے یا ایو الذین آمنو اود ایمان خاوندانو لا تدخلو مداخلی گئی بیوتن داس کورنو تا غیر بیوتکم چستا سکورنو نا علاوی خطا تستعنیسو تردے چزان و تمعلوم کئی زان و تأخی و تسلمو او سلام چوئی غلا آلیا پوسیدن کد آئے ذالکم خیر لکم دیکھ استاسو بہتری دا لعلکم تذکرون چتا صدا یاد اساتی ذالکم دا طریقہ خیر لکم ورد تاسلرا لعلکم تذکرون دید بارج تاسدا یاد اساتی آپ علم تجدو پیا کنو مئی تاسو بدے کور کے احدن سوک اجازت والا فلا تطولوا بیا مداخلی گئی دے کورنو تا خطا تردے یقزن لکم چھ اجازت صاحب اذن راشی و اجازت دت در کی وَإِن قِيلَ لَكُمْ أَوْ قُوِلَ شُتَا سُتَا اِرْجِعُوا وَاپس شئی پرجعون واپس کی گئی وَأَزْكَىٰ لَكُمْ دا بچ کے ان کے دیتا سلرا دو بدنامائنا واللہ اللہ بما تعملون علیم ستاسو حال باندے پوہدے لیسا علیکم لیسا علیکم نشتد پتاسو سگنا ان تدخل بیوتا چکورن داخل شیدہ سے کورن تا غیر مسکونت انچو سے دل پکن کی گی کانڈر دے گودام دے فی امتاع لکم آئی کے صرف ستاسو سامان پروتے
نو کاغی کی اجازت نه غواړي مغواړه والله الله یعلم پوهه ما پاسو تبدونا چخکار کوي تاسو پرد کورونه نه یاد خپل لګوري ښا خپل رښتې خبرې دي وما تبدون اواز تاسو پټوي قل وایا حبیبا للمؤمنین مؤمنان سړوتا یعظوا من ابصارهم خط دی ساتي باز نظرون خپل ويحفظ فروجهم او حفاظت کوي د خپل عورتونو ذالک دا نظر خط قول ازکا لهم دا پاک دی ګدای لرا دا دبد مغنی ذالک دا خو پاکواله دی دای لپاره ان الله یقینا الله خبیر خبردار دی بما یصنعون باغ سچ دی کوي وكل المؤمنات ويا حبيبا مؤمن زنانا يعددنا ديدهم خطساتي من أبصارهن بعض نظرنا ويحفظنا أو حفاظت دكي بروجهن دخل عزتنا خیال لساتی ولا يبدينا ندخار كي زينتهن وقل زينت الا ما ظهر منها مگر آغا چخکار شي ازرائی مجبوری حق مجبورن دن اخکار شو ولی اضربنا اواد چای بخمرهن اواد چای صادر اقبلی بگریوانن اقبل باندے بخمرهن ولا يبدين زينتهن وندخار كي قل زينت لرا الا لبغولتهن او مگر خپل خاوندا او آبائهن یا پلاردا او آباء بغولتهن یا اسخراندا او ابنائهن یا خپل بچیدا لاستے مختے او ابناء بغولتهن یا خپل بنزیتا او اخوانهن یا خپل رونتا او بنی اخوانهن یا خپل رویرونتا او بنی اخواتهن یا خپل اخرینتا او نسائهن یا خود خپل ایماندارتا او ما ملکت ایمانهن یا آغا چه اختیار منوی بی خلاسون ددئی وینزرا او التابعین یا خدمتگاران خدمت بسیزی خودی کی شرط خیر خدمت والا کی غیر اولی الاربا چنوی خاوندان د شاوت من الرجال د بوډاګانو سړونا او تپلی یا ماشومان بوډاګان سړی دی خدمت کوي ماشومان دی الذين اغما شمان لم يزروا چنوی خبر علی اورات النساء پټو خبرو د زنانو خبر نوی باغ پټو فواید د زنانو ولا یضربنا بارجلهن او ندر بغی خپل خپل را لیولما د پاره چې معلوم کړي شي ما یخفینا هغه چې پټشي من زینا دستر ګنا من زینت نه د زینت د دینا وتوبوا الى الله توبوا باسي الله تا جميعا طول ايها المؤمنون او مؤمنانو لعلكم تفلحون دې د پاره چې کامیاب شي وانکحوا الايام او نکاو کئی اغن و نواد کڑو لرا منکم استاسنا والصالحین او آغا سوک چه صلاحیت دی نکا لری من عبادکم استاسو دو غلامانونا و امائکم او بنکا اخلی وینزی دیو بل ای یکونو فقراء کچری دی فقران یونیهم اللہ مالدار بکی اللہ دی لرا من پزید اقبل پزنلا واللہ اللہ واسع علیم پراخ پزل والا او عالم دی پار سے ولی استافف دیر پکلک او پسختای سر دیزان اساتی اور کسان لا یجدون نکاحا چوئی اسباب د نکاح نومی خطا تردی یونیهم اللہ چمالدار کی اللہ دی لرا من فزید اقبل پزنلا والذین وحکسان یبتون الکتاب چاوئی سکئی طلب کئی غاڑی غاد کتابت مما دا غچانا ملکت ایمانکم چه اختیار مندی پی خلاص نستازو فکاتبوهم نواح دی کتابت ورسرو کئی ان علمتم فیہم خیرا ایک معلومی تاسد بدئی کی
ईमान बांधे क्लब पाते केदल व आतुम अवर कई दैता मिम्मा लिल्लाहि लजी दमाल आगना ताकुम जल्ला तासुल दर कड़े दे था वाताहुम अवर कई दैता मिम्मा लिल्लाहि दमाल आना चिदर कड़े दे तासु अवर कई दैता दमाल आगना च अल्लाह दल दर कड़े दे ते मालिक के गाना वला तुकरियो बतयातकुम औ मजबूर कवई खपल औलाद बबत कराए ब्याह निकाह मना कोल और बदकारों बाने मजबूर कोल इन अरदना कावई इरादई ता सुना दफा क्वाली दफल जान पने का सरा ले तब तो दफार दी चासिल कई तासों उलटवई और अदल हयात दुनिया सामान दजंद दुनिया वमई युकरे होन्ना अब आवाजों का कि मजबूर है कलरा जनाना नुगोरा पर इन पदी गुना बयानिश्ते चगई मजबूर कई ने बेदी व इन अल्लाह यकीनन अल्लाह मिन बाद इकराहिन्ना पद जोर कोल न पदई गफूर रहीम बखनक उनके मेहरबान दे वलकद बताकिक जरा अंजलना मंगरा ले गले दे इलैकुम तासुता आयातिन आयत अहकाम और अहकाम संगदी अगदी मुबय्यनात बिल्कुल खारा व मसला वाक़ियात अजीबा मिनल्लज़ीना दा कसानो खलो चितिरशो मिन क़ब्लिकुम मुस्तासन मखके व मौइज़तुन औ नसीहत लिलमुत्तक़ीन द पार द मुत्तक़ियानो व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़ी मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन आमीन आमीन आमीन।